अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। मैं मुबशर अहमद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं लिंकोनियन डॉक टॉक। आज मैं कॉलेज में खड़ा था तो मेरी एक बड़ी अच्छी और ख़ूबसूरत कंस्ट्रक्टिव किस्म की एक डिस्कशन हुई अपने एक स्टूडेंट के साथ। वैसे तो ये मुद्दा मेरे ज़हन में नहीं था, लेकिन मैंने सोचा कि ये तो काफ़ी कन्फ्यूजन है, काफ़ी एम्बिग्विटीज़ हैं, काफ़ी मिस इंटरप्रिटेशंस, मिसलीडिंग्स हैं स्टूडेंट्स के दिमाग में बीएस इंग्लिश के हवाले से। और जैसे कि आपको मैंने पिछले व्लॉग में बताया भी था कि लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स ये दो अहम डिसिप्लिन्स हैं जिसमें आगे जाके फिर स्टूडेंट्स फर्दर एक्सेल करते हैं। तो आज मेरी वैसे ही गपशप चल रही थी, तो वहाँ पर मैंने एक चीज़ नोट की जो मैंने समझा कि अब मैं उसे अपने व्लॉग के ज़रिए अपने स्टूडेंट्स तक और अपने ऑडियंस तक पहुंचा सकूँ, क्योंकि बीइंग एन एकेडमिशियन इट इज़ माय अटमोस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डिसएम्बिगुएट ऑल दीज एम्बिग्विटीज़। उसके लिए ज़रूरी ये है कि मैं आपको ये समझा सकूँ कि दोनों जो एरियाज़ हैं लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर, इनका मकसद क्या है। और मकसद अगर एक साइड पे रख के हम ये समझें कि जब आप इन दोनों में से किसी को भी पढ़ते हो तो उसको आगे आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हो, ये भी मैं आगे व्लॉग्स में बताता रहूँगा साथ साथ। तो आज जब मेरी बात चल रही थी, वहाँ पर मेरा एक स्टूडेंट है और मेरा बड़ा अच्छा स्टूडेंट है, बड़ा काबिल स्टूडेंट है, बड़ा पढ़ाकू है, लेकिन उसका एरिया जो है वो है लिटरेचर। और मैं चूँकि लिंग्विस्टिक्स का टीचर हूँ तो मेरी और उसकी एक बड़ी खूबसूरत किस्म की एक हेल्दी डिबेट चल रही थी। उस डिबेट में मुझे रियलाइज़ हुआ कि हमारे यहाँ जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि लिटरेचर की तरफ आगे चलते हैं, उनके दिमाग में एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन चलती है। वो कन्फ्यूजन इतनी ज़्यादा है कि मैं समझा कि अगर ये इसी तरह कंटिन्यू होती है सिचुएशन तो ये काफ़ी मेरे ख़्याल में रुझान जो है गलत तरफ मुड़ जाएगा, और जो कि नहीं होना चाहिए। देखें, हमारे यहाँ एक परसेप्शन बनी हुई है, ख़ास तौर पे हमारे जो इलाका है खैबर पख्तूनख्वा यहाँ पर, और वो परसेप्शन ये है कि जब आप लिंग्विस्टिक्स की तरफ जाते हैं तो आपका कंसर्न होता है ग्रामर के साथ, और बाकी अगर आप लिटरेचर की तरफ जाते हैं तो ग्रामर के साथ आपका कोई ताल्लुक़ नहीं है। पहले तो मैं एक चीज़ क्लैरिफाई कर दूं कि लिंग्विस्टिक्स और ग्रामर, इन दोनों में फ़र्क कीजिए। लिंग्विस्टिक्स का काम है लैंग्वेज स्ट्रक्चर के साथ डील करना, वो साउंड्स की शक्ल में, फॉर्म्स की शक्ल में, सिंटैक्स की शक्ल में, सेमेंटिक्स की शक्ल में, प्रैग्मेटिक्स की शक्ल में, डिस्कोर्स एनालिसिस, लेक्सिकोलॉजी और सो एंड सो फोर्थ, बड़ी उनकी एस्पेक्ट्स हैं, डायमेंशंस हैं, वो शक्ल में है। ग्रामर उसका बड़ा ही एक माइन्यूट पार्ट है। आपको ये समझनी चाहिए कि ग्रामर मेरे ख़्याल में 1% भी नहीं है लिंग्विस्टिक्स का। मैं ये नहीं कह रहा कि लिंग्विस्टिक्स में ग्रामर नहीं है, बहुत एक्सटेंसिव ग्रामर है, लेकिन उसके अलावा जो प्राइमरीली हमारी कंसंट्रेशन होती है, या जो हमारा वो कहते हैं ना इंक्लिनेशन होती है, डिस्पोजिशन होती है, वो है लैंग्वेज स्ट्रक्चर की तरफ। तो ये कहना कि जी सिर्फ एक लिंग्विस्टिक्स का स्टूडेंट ही ग्रामर के साथ कोई ताल्लुक़ रखेगा और बाकी किसी का नहीं है, तो ये बिल्कुल सरासर एक मिसलीडिंग और मिस इंटरप्रिटेशंस है। इससे आपको बाहर आना पड़ेगा। दूसरा जो मैं आपको एक बात समझाना चाहता हूँ वो ये कि जो लिटरेचर की तरफ हमारे स्टूडेंट्स जाते हैं, उनका ये ख्याल है कि उनका कंसर्न सिर्फ लिटरेचर के साथ है, अदब के साथ है, जो कि बिल्कुल सही है, मैं उसको डिनाई नहीं करता। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आपने बीएस इंग्लिश की डिग्री लेनी है, और बीएस इंग्लिश की डिग्री लेने के बाद अगर आप लेट्स से स्पेशलाइज़ करते हैं लिटरेचर में, और आपको ग्रामर को सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है, या आप ग्रामर आपको कॉम्प्लिकेटेड लगती है, या वो आपको खुश्क लगता है ये काम करना, ग्रामर को सीखना, तो आपको नहीं सीखनी चाहिए, तो आप बहुत बड़ी हमाकत कर रहे हैं। बड़ी माजरत के साथ ये बात करनी पड़ रही है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि आपकी डिग्री है बीएस इंग्लिश, ईदर लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स, दैट मे बी डिस्कस, द टेक्निकलिटी मे बी फर्दर एक्सप्लोर्ड, लेकिन वो अलग चीज़ है। उसको साइड पे रख के आप अपनी डिग्री के टाइटल को देखें, वो क्या है, बीएस इंग्लिश। तो बीएस इंग्लिश का मतलब है कि यू आर ऑब्टेनिंग और परसूइंग अ डिग्री इन लैंग्वेज। तो जब आपका कंसर्न ही लैंग्वेज के साथ है तो उसका लिटरेचर पढ़ के ग्रामर को अवॉइड करना कहाँ की दानिशमंदी है। लिंग्विस्टिक्स एक अलग चीज़ है, ग्रामर उसको आपको अलग करना पड़ेगा। जब आप लिटरेचर में भी डिग्री लेते हो, इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि आप ग्रामर को ना सीखो। ग्रामर एक लाजिम व मलजूम और एक बुनियादी जुज़ है एक लैंग्वेज का, उसके बगैर तो लैंग्वेज सर्वाइव ही नहीं कर सकती।
اور انگلش گرامر از دی موسٹ prominent grammar across the world because English language is a lingua franca. Lingua franca کا مطلب ہے a language that's used across the globe regardless of the area, locality, community. ہر جگہ پہ بولی جانے والی اور سمجھے جانے والی ایک لینگویج ہے. اس کے لیے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے تو لٹریچر میں اسپیشلائز کیا ہے تو مجھے گرامر سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بالکل غلط ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جب آپ انگلش کا گرامر نہ سیکھو اور آپ آگے ایکسل کر سکو. ابھی سیکنڈ ایئر کا کورس جو نیا ریوائز ہوا ہے اس کے اینڈ میں یونٹ کے آخر میں جو ایکسرسائزز دیے ہوئے ہیں وہاں پہ اتنا ایکسٹینسو گرامر ہے کہ آپ کو اندازہ لگ جائے گا جب آپ اس کو دیکھو گے اور آپ گو تھرو ہوگے. اور یہاں پر جو سب سے بڑی بات جو میں نے نوٹ کی ہے، جو میں نے آبزرو کی ہے، وہ یہ کہ ہمارے جتنے بھی لٹریچر کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ گرامر کو چھوڑ دیتے ہیں، وہ ایوائڈ کر دیتے ہیں. گرامر کے بغیر تو سروائیول ہے ہی نہیں. ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہم گرامر کو اور لنگوسٹکس کو مکس کر دیتے ہیں، اس کو کمبائن کر دیتے ہیں، اس کو کنفیوز کر دیتے ہیں اس سے. یہ بالکل غلط ہے. گرامر سیکھنے کا مطلب لنگوسٹکس نہیں ہے. لنگوسٹکس بہت بڑا ایریا ہے، وہ بہت بڑا ڈسپلن ہے. گرامر اس کا ایک مائنیوٹ حصہ ہے، اس کا حصہ ہے لیکن ایک مائنیوٹ حصہ ہے. لیکن جب آپ انگلش میں ڈگری لیتے ہیں، اگر آپ لٹریچر میں بھی آگے بڑھ رہے ہو یا اسپیشلائز کر رہے ہو، گرامر آپ کو سیکھنی چاہیے. میں نے بڑے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو کہ لٹریچر میں بہت قابل ہیں، اس پہ کوئی شک نہیں، اور میں بالکل ان کی تعریف کرتا ہوں، ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، لیکن ان کو بیسکس بھی نہیں آتے گرامر کے. تو وہ بندہ کدھر کھڑا ہے؟ مطلب آپ جب ایز اے فریش گریجویٹ بھی آگے جاتے ہو، کہیں پہ ڈیمونسٹریشن دیتے ہو یا کہیں پہ جا کے جاب انٹرویو دیتے ہو، وہاں پر آپ سے یہ نہیں پوچھتے کہ جیکس لیکان کی کیا تھیوری ہے، یا آپ سے وہ نہیں پوچھتے کہ ڈیریڈا کی ڈیکنسٹرکشن کیا ہے، یا آپ سے وہ یہ نہیں پوچھتے کہ جان کیٹس کیوں اوپیم پیتا تھا، یا اس کی فلسفی کیا تھی، یا پرسی بائشی شیلے جو تھا وہ ریولوشنسٹ ہے تو وہ کیوں ہے، اور اس نے ایسی کون سی ریولوشنری بات کی ہے. نو، وہاں پہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ سپلیٹو کیا ہے، وہاں پہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کوریلیٹو کنجنکشن کیا ہے، وہاں پر آپ سے پوچھتے ہیں کہ ایڈوربیل کلاز کیا ہے، وہاں پہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ناؤن فریز اور ناؤن کلاز کیا ہے. تو یہ چیزیں اگر آپ کو نہیں آتی تو آپ کو بالکل اس بات کی کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے کہ آگے کوئی آپ کا فیوچر ہے. گرامر ایک لینگویج کا حصہ ہے اور انگلش لینگویج کا ایک بنیادی حصہ ہے، اس کو سیکھنا بہت ضروری ہے. یہ میں بالکل آپ کو یہ بار بار یہ تلقین کر رہا ہوں کہ گرامر کو ایوائڈ مت کیجیے. لنگوسٹکس کا اور گرامر کا یہ ایک الگ مدعا ہے. آپ کو اگر لٹریچر میں بھی آگے بڑھنا ہے تو سمجھیے کہ گرامر کے ساتھ سیکھنا ہے اس کو. گرامر کے بغیر تو لینگویج سروائیو ہی نہیں کر سکتی. تو لہٰذا میں آپ کو یہ تلقین کروں گا کہ پلیز برائے کرم گرامر کو ایوائڈ مت کیجیے. مجھے معلوم ہے کہ ہمارے بڑے اچھے اسٹوڈنٹس ہیں جو لٹریچر میں بہت اچھے ہیں، لیکن جب میں ان سے پوچھتا ہوں گرامر کا کوئی کوشچن، ان کو نام تک نہیں پتہ ہوتے، وہ حیران ہو جاتے ہیں. اور یہی ڈسکشن جو میری چل رہی تھی اس میں نے اپنے اسٹوڈنٹ سے پوچھا، لیکن ہی واز ایبسولوٹلی ایٹ اے لاس اباؤٹ اٹ. تو یہ ایک بہت بڑا ہمارا کہتے ہیں نا وہ وائڈ ہے، ایک گیپ ہے جس کو ہم نے فل کرنا ہے. تو لہٰذا پلیز آپ سے ایک تلقین بھی ہے اور آپ سے ریکویسٹ بھی ہے کہ لٹریچر کے ساتھ گرامر بھی سیکھیں. لٹریچر بہت اچھی چیز ہے لیکن ساتھ میں گرامر بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ آپ سے اگلے ولاگ میں بھی ملاقات ہوگی، اور میری کوشش ہے کہ میں دوبارہ سے اپنے لیکچرز کو ریوائیو کروں اور نئے لیکچرز اپلوڈ کروں. آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے اور آپ کی ویورشپ کی ضرورت ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ رہیں گے. یہ میری فیملی ہے اور آپ کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں. بہت شکریہ آپ کا، آپ کے ٹائم کا. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو آل.